अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू द ब्रांड न्यू व्लॉग। आज मंडे और अभी टाइम हो रहा है 10 बजे। मेरे साथ कज़न है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो सब? ठीक ठाक है। और मेरे साथ भाई हैं, वो कॉल पे बिजी। अभी हम जा रहे हैं सबसे पहले अनारकली। अनारकली में आप लोगों को आज म्यूज़ियम दिखाएंगे लाहौर का। और म्यूज़ियम देखने के बाद फिर आज हम जाएंगे आगे हाल रोड पे। हाल रोड पे किस लिए जा रहे हैं वो आपको फिर बाद में बता देंगे। तो अभी यूहन्ना से होके जा रहे हैं, पहले वाला रास्ता है जो पहले मैंने दिखाया था दूसरे ब्लॉग में। तो चलते हैं फिर। हाँ जी, तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लें, मुझे ब्लॉग के बारे में बताया करें कि मेरा ब्लॉग कैसा है। @MuzammilMarwat1 फॉलो कर लें इंस्टाग्राम पे। और सब्सक्राइब तो बनते हैं भाई, कर लो क्योंकि आपको भाई इंटरटेन करेगा और आगे बहुत अच्छी अच्छी जगह आएंगे आएंगे ब्लॉग, ऐसे ब्लॉग आएंगे कि मैं क्या बताऊँ, आप देखते रह जाओगे। हाँ जी, तो अभी हम आ गए, रिक्शे में बैठेंगे और यूहन्ना जाएंगे, वहाँ से फिर हम आगे मेट्रो में जाएंगे। अभी हम स्टेशन पे और मेट्रो में जा रहे हैं, नीचे जा रहे हैं। हाँ जी, तो अभी मेट्रो से उतरे और अभी रोड क्रॉस करेंगे और जाएंगे अनारकली। पहले म्यूज़ियम जाना है और म्यूज़ियम जाने के बाद फिर आगे हाल रोड, फिर आपको बताते हैं और आपको दिखाते भी हैं। अभी हम अनारकली में से होके गुजर रहे हैं, म्यूज़ियम जा रहे हैं और बॉयज़ मेरे साथ हैं। आप देख रहे हैं काफ़ी रश है, अभी जाके आपको फिर म्यूज़ियम दिखाते हैं अंदर से। अच्छा, बॉयज़ है मेरे साथ और चंद कदम की दूरी पे म्यूज़ियम है। क्या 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 कह रहे हैं सुशील भाई, कुछ तो बताओ। क्या कहना है भाई, कुछ कह दो, कोई बात नहीं। ये सामने म्यूज़ियम का गेट, ये मेरे पीछे म्यूज़ियम है ये। और पहले आपको टिकट लेना होता है, टिकट घर ये मेरे पीछे रहा, यहाँ से आप टिकट ले लें ये सामने, और उसके बाद फिर अंदर जाएं, बैग यहीं पे जमा करवाना। ये सारा म्यूज़ियम है, म्यूज़ियम का तभी मज़ा आता है जब आप ख़ुद आके इसे देख लें। तो आप ख़ुद आ जाएं यहाँ पे, देख लें और इंजॉय करें, क्योंकि मैं आपको जितना भी दिखा दूँ कम है, क्योंकि इसकी खूबसूरती आप अपनी आंखों से देख लें वो बेहतरीन है। तो जो चीज़ दिखाने के लायक होगी मैं दिखा दूँगा आपको, लेकिन आप ख़ुद आ जाएँ, विज़िट कर लें, बहुत ही प्यारा है, नेक्स्ट लेवल। अच्छा जी, तो बाहर इसका टिकट, जैसे आप टिकट लेते हैं टिकट घर से, तो उसके साथ ही लाहौर म्यूज़ियम का मैप लगा हुआ है। और ये इसकी हिस्ट्री जो है, ये
اسٹیبلش ہوا ہے 1894 میں. ابھی میوزیم سے ہو گئے اور ابھی جا رہے ہیں ہال روڈ ان شاء اللہ جا رہے ہیں راستے میں. یقین ہے کہ آپ لوگ کو پسند آیا ہوگا میوزیم. ہاں امید ہے آپ لوگ کو پسند آئے گا, جتنا میں نے دکھایا وہ آپ کو پسند آیا ہوگا. تو ابھی چل رہے ہیں جا رہے ہیں ہال روڈ, آپ کو بھی لے چلتے ہیں. یہ بالکل ٹولینڈر مارکیٹ کے اپوزٹ سائڈ. ابھی ہم جا رہے ہیں ہال روڈ کی طرف. اچھا ہال روڈ اور مال روڈ دونوں ایک ہی ساتھ آتے ہیں, اور آپ کو اگر جانا ہے تو سیدھا جانا ہے میوزیم کے بالکل اپوزٹ سائڈ پہ. یعنی یہ سیدھا روڈ جو جا رہا ہے یہ جا رہا ہے سیدھا ہال روڈ اور مال روڈ کی طرف, اور پیچھے ہمارا میوزیم رہ گیا. ابھی ہم ہال روڈ پہ پہنچ گئے, آپ کو دکھاتے ہیں. اور ابھی ہم جا رہے ہیں وقاص بریانی کی طرف, جو کہ فیمس ہے, لاہور کی فیمس بریانی ہے. لاہور کی فیمس بریانی میں سے ایک ہے, تو آپ کو وہاں کا شپیک چیک کروا دیں. تو آئیے چلیے. یہ ہال روڈ, آگے سے آپ جائیں گے مین روڈ سے آپ نے سیدھا نا, اور سیدھا آنے کے بعد پھر رائٹ ٹرن لے لینا ہے. سب سے پہلا کام ان کا آپ نے پیمنٹ کروانی ہوتی ہے, ٹوکن لینا ہوتا ہے, اور ٹوکن لینے کے بعد پھر آپ نے اپنی تالی لینی ہوتی ہے. مطلب آپ نے جو بھی آرڈر کیا ہوتا ہے تو وہ آپ نے لینا ہوتا ہے, اور اسے لینے کے بعد یہاں پہ لٹرلی بہت زیادہ رش ہوتا ہے, بیٹھنے کی جگہ بھی نہیں ملتی, لیکن پھر بھی مل جاتی ہے. آپ کو دکھاتے ہیں وقاص کی بریانی. یہاں سے آپ نے ٹوکن لینا ہوتا ہے اور یہاں سے آپ نے سیو کرنا ہوتا ہے. یہاں سے آپ نے ٹوکن لینا ہوتا ہے, اور ٹوکن لینے کے بعد آپ نے یہاں سے بریانی ریسیو کرنی ہے. چاول لے گیا میرے کو, کسی نے لگا جی یار بیٹھا ادھر ویکھ لا اوتھے بیٹھا رہندا. ابھی ہم نے دو لے لیے, دو تالیاں لی ہیں, اور ابھی بیٹھنے کی جگہ بھی ہے. اور ان کا مجھے کہتے ہیں کیمرہ میرے پہ اوپر گیا میرے اوپر. ان کی کیا خاص بات ہے, ان کی جو جو رہتا ہے اور سلاد ہے, آپ جتنا لینا چاہتے ہیں آپ لے سکتے ہیں. تو ابھی صاف اچھا جی, تو ابھی ہم نے بریانی کھا لی ہے اور ابھی واپس جا رہے ہیں. یہ تھا آج کا بلاگ, امید ہے آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا. ان شاء اللہ نیکسٹ بلاگ میں ملیں گے, تب تک کے لیے اللہ حافظ.